हम पेडागॉजी ऑफ मैथमेटिक्स स्टार्ट कर रहे हैं। ये पेडागॉजी ऑफ मैथमेटिक्स पेपर 1 और पेपर 2 के लिए कॉमन है। पेपर 1 के लिए 6 मार्क्स है पेडागॉजी के, मैथमेटिक्स के, और सेकंड के लिए 12 है। लेकिन दोनों के लिए सिलेबस कॉमन है, पर्टिकुलरली पेडागॉजी का कंटेंट का नहीं होता। हाँ, तो देखिए, लफ्ज मैथमेटिक्स दो यूनानी अल्फाज ग्रीक वर्ड मैथेनेन और टेकन का मजमुआ है। मैथेनेन की मीनिंग है टू लर्न, टेकन के माने है एन आर्ट। तो इस लिहाज से रियाजी को इक्तिसाब का फन कहा गया। बखौल बेकन के, रियाजी तमाम साइंसी उलूम का रास्ता और कुंजी है। बखौल गौस के, गौस जार्डन जिसको बोलेंगे, गौस के, रियाजी तमाम साइंसी उलूम की रानी है। बखौल कांट के, रियाजी तमाम तबई मागिजों का नागुजीर आला है। इसके अलावा और दूसरे माहिर नफ्सियात बोलिए, माहिर ने रियाजीदां बोलिए, माहिर साइंसदां बोलिए, उन्होंने अपने अपने अंदाज से रियाजी की तारीफ की। लेकिन किसी ने भी जामे और वाजे नहीं की। लेकिन हर तारीफ किसी न किसी रियाजी की किसी न किसी एक खुसूसियत को फुलफिल करती है। ऊपर की तमाम तारीफात से हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि रियाजी न सिर्फ आदात का इल्म है, जमा तफरीक का, ज़रब तकसीम का ही नहीं, बल्कि अमूमियत, रिश्तों को कायम करना, मंतिकी फिक्र को उभारना और वजूहात का पता लगाना भी है। मुख्तसर ये कि रियाजी आदाद और फिजा की साइंस है, फिर पैमाइशात की मकदार है। NP 86 के मुताबिक रियाजी, इल्म रियाजी बच्चों की तरबियत में गौर व फिक्र, वजूहात का पता लगाने, तहलील करने और मंतिकी अंदाज को फरोग देने की सलाहियतों को फरोग देने का रास्ता है। उसी तरह NCF 2005 ने कहा, डेवलपिंग चिल्ड्रंस एबिलिटी फॉर मैथमेटाइजेशन इज द मेन गोल ऑफ मैथमेटिक एजुकेशन। रियाजी की तालीम का असल मकसद बच्चों में मंतिकी इस्तदलाल की मदद से मारूजात कायम करना और बच्चों को सोचने और वजूहात मालूम करने में मदद देना। इसी तरह NCF 2005 ने कहा, तुलबा में रियाजी की तदरीस से तुलबा रियाजी की तदरीस से खौफजदा होने के बजाय इससे लुत्फ अंदोज होना चाहिए। इसके मीनिंग ये है कि टीचर्स को या असातिज़ा को चाहिए कि रियाजी का मजमून जो उमूमन टफ समझा जाता बच्चों की सतह पर, उनको ये बतलाएं कि ये बहुत ही आसान सब्जेक्ट है और हर मजमून की यहाँ पर बुनियाद मिलती है। नेक्स्ट, रियाजी की माहियत और फितरत, कि रियाजी क्या है और क्या करती है। रियाजी एक साइंस की एक इजाद है। रियाजी दानिश्वरों का खेल है। रियाजी नताइज को अक्स करने के फन से ताल्लुक रखती है। रियाजी एक आले कार है, दूसरे मजामीन में वसी तौर पर इस्तेमाल होती है। रियाजी एक मुनज़्ज़िम इस्तखराई साइंस है। रियाजी एक मुनज़्ज़िम इस्तखराजी साइंस है। रियाजी मंतिकी सलाहियत का एक मजमून है। रियाजी का ताल्लुक अमूमियत और दर्जाबंदी से है। रियाजी की खुद अपनी जबां और अलामत होते हैं। रियाजी की जबां के माने क्या है? बड़ा है, छोटा है, ये इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं, ये इसकी जबां है। और इसका रिप्रेजेंटेशन अलामतों से जो जाहिर करते हैं, मसावी है, गैर मसावी है, छोटा है, मसावी नहीं है, ताल्लुक रखता है, ताल्लुक नहीं रखता है, जो अलामतें हम इस्तेमाल करते हैं, ये रियाजी की खुद की अपनी जबान और खुद के अलामत कहलाते हैं। आइए अब हम देखेंगे हम रियाजी क्यों करते हैं, हम रियाजी की तदरीस क्यों करते हैं। इसलिए कि तुलबा की जहनी तरबियत हो, तुलबा अपनी रोजमर्रा जिंदगी के हिसाबी सवालात को हल करे, तुलबा रियाजी के बुनियादी अमाल जमा तफरीक ज़रब तकसीम को समझे, अमली जिंदगी में रियाजी के रिश्ते को समझे, तुलबा को खुद कफील बनाना, मौजिद बनाना, तवज्जे का आदी बनाना, बच्चे किस तरह इक्तिसाब करते हैं,
हाउ डू चिल्ड्रन लर्न? बच्चे फिक्री इक्तिसाबी माहौल से सीखते हैं। साबिका तजुर्बात की बुनियाद पर अपने नए तजुर्बात को इस्तेमाल करते हुए या साबिका मालूमात की बुनियाद पर नए मालूमात की तश्कील करते हैं। उसी तरह इक्तिसाब बजरिए अमल, मुशाहिदा, इंकिशाफ, तजुर्बात, मालूमात को इकजा करना, तज्जिया करना और अमूमियत से सीखते हैं। सवाल करना, वजूहात दरियाफ्त करना, गलतियों की निशानदही करना के जरिए सीखते हैं। रोजमर्रा की जिंदगी में इतलाह के जरिए सीखते हैं। नेक्स्ट, तहतानवी सतह पर रियाजी की तदरीस के मकासद। नंबर 1, आदाद और शुमार का फहम, आदात की दर्जाबंदी। नंबर 3, मुख्तलिफ पैमाइशात, इनमें आपसी फर्क और इनके इस्तेमालात। नेक्स्ट पॉइंट, इल्म हिंसा, ज्योमेट्री के तस्वुरात से वाकिफ करवाना, अशकाली महारत को फरोग देना, मुनज़्ज़िम करना, सेहत, करेक्टनेस या एक्यूरेसी, तेज कारकर्दगी, स्पीड परफॉर्मेंस, बगौर मुशाहिदा मसाइल हल करना जैसी इस्तेदादें वगैरह को फरोग देना। लास्ट पॉइंट, रियाजी से खौफजदा होने के बजाय लुत्फानंदोज होने के तरीक़ेकार पर आगे बढ़ना। ये था रियाजी की तदरीस से रिलेटेड तहतानवी सतह पर यानी 5वीं जमात तक उसके मकासद या मारूजात क्या होंगे। अब आइए एलिमेंट्री मिडिल लेवल पर, वस्तानवी लेवल पर। पैमाइश करना, अंदाजा कायम करना, मुशाहिदा करना जैसी महारतों को फरोग देना। आदद व शुमार की महारत, आदाद व अलामतों का इस्तेमाल करके मसावात बनाना, मसाइल हल करना, मवाद का तज्जिया करना, तरसीम व चार्ट से मुताल्लिक वजाहत करना, मुजर्रिद एब्स्ट्रैक्ट तस्वुरात को ठोस वहाँ में है ना तब्दील करना। शूटर कार्टून पे। इल्म हिंसा, अशकाल को बनाना और महारतों का मुजाहरा। अब आइए फौखानवी सतह पर, सेकेंडरी सतह पर यानी 8th 9th 10th के लेवल पर, आदात के दरमियान रिश्ते को कायम करना, मंतिकी सोच को उभारना, तज्जियाती सोच व फिक्र की सलाहियत को फरोग देना, मातियात डेटा को तरसीम के जरिए जाहिर करते हुए मसाइल को हल करना, इस्तखराई व इस्तखराजी तरीक़ेकार को समझना, मसाइल के हल के तरीक़े, इस्तेदादें, दिलचस्पी और रुझानात को फरोग देना, मसाइल के हल के तरीक़े, इस्तेदाद, दिलचस्पी और रुझानात को फरोग देना। रियाजी की मालूमात की बुनियाद पर समाजी उलूम और साइंसी मैदान में रिश्ता या हम रिश्तगी कायम करना, बयानात, सेट्स, रिश्ते, तफाउलात, अलजबरा, इल्म हिंसा, इल्म मुसल्लस, तहलीली ज्योमेट्री, शुमारियात, जज़रुल मुरब्बा, तसाउद जैसे उमूर से आगाही, तुलबा को खुद कफील बनाना, मौजिद और तवज्जे का आदी बनाना, तुलबा की कुव्वत याददाश्त में इजाफा करना, रियाजी के जवाबित, रियाजी की ज़बां व अलामत इस्तिलाहात से वाकिफियत करवाना, तुलबा में फैसला साजी और इजहार कुव्वत को उभारना, तुलबा में अहम पेशे जैसे पेशे मौलमी, बैंकिंग, अकाउंटेंसी, रियाजीदां वगैरह वगैरह बनाना। मकासिद और इक़दार के दरमियान रिश्ता क्या है? मकासिद और इक़दार के दरमियान एक रिश्ता पाया जाता है। मकासिद की तकमील का नतीजा इक़दार होते हैं, जबकि मकासिद की तकमील होती है तो इक़दार हासिल होते हैं। जब किसी चीज का मकसद तयन किया जाता है तब हम उसकी कदर करते हैं, और इसी तरह जब किसी चीज की कदर करते हैं तो इसका मकसद तयन किया जाता है। मुख्तसर हम ये कह सकते हैं कि मकासिद और इक़दार एक ही सिक्के के दो रुख हैं। अब आइए रियाजी की तदरीस के अक़दार क्या हैं, वैल्यूज क्या हैं।
पहली अमली खदर या इफादी खदर, यूटिलिटेरियन और प्रैक्टिकल वैल्यूज, नज्म जब्त के इकदार, तहजीबी इकदार, समाजी इकदार। इफादी इकदार, यूटिलिटी, अमली इकदार। नंबर एक, रोजमर्रा जिंदगी में रियाजी का इस्तेमाल। रियाजी के बुनियादी तस्वुरात जमा, तफरीक, ज़रब, तकसीम के जरिए ज़राए अबलाग में, मास मीडिया में शाये होने वाले इत्तलात को तशरीह करना और समझना, अच्छे पेशों का इंतखाब करना, कायनात के मुताले में रियाजी का इस्तेमाल, साइंस और टेक्नोलॉजी के फरोग में रियाजी का इस्तेमाल। नज्म ज़ब्त के इक़दार, रियाजी के इक्तिसाब से किसी फर्द में हालात का जायजा लेना, हालात को तहलील करना और मामलात को सही ढंग से निमटना जैसे सलाहियतों को फरोग दिया जा सकता है। मदरसे के निसाब में रियाजी के अलावा कोई दूसरा मज़मून ऐसा नहीं है जो तुलबा के जहन की मश्क करा सकता है। हर सवाल का जवाब तुलबा के लिए एक चैलेंज होता है जिसको वो संजीदगी से, मुनज़्ज़म तरीके से, मरहलावार हल कर सकते हैं। रियाजी के मुताले से तुलबा अपनी जिंदगी को एक मुनज़्ज़म तरीके से गुजार सकते हैं। इनकी जिंदगी में मुस्बित आदतें जैसे कि ईमानदारी, सच्चाई, खुली जहनियत, बामकसद, खुद एतमादी, सब्र और तहम्मुल, बर्दाश्त की सलाहियत, तवज्जे का आदी, पाकीज़गी, खुददारी, वफादारी, पाबंदी वगैरह फरोग पाती है। नेक्स्ट, तहजीबी इक़दार या इसको सखाफती इक़दार भी बोलेंगे। कल्चरल वैल्यूज, मैथमेटिक्स इज द मिरर ऑफ सिविलाइजेशन। इल्म रियाजी तहजीब का आईना होती है। इसके मीनिंग ये है, आईने में जैसा हमको हू बहू अक्स नजर आता, उसी तरह रियाजी भी किसी भी जमाने की तहजीब को वाज़े तौर पर बयां करती है। रियाजी हमारी जिंदगी और तहजीब का एक अहम हिस्सा है। मदरसे के निसाब में एक नुमाया मुकाम हासिल है। रियाजी की तदरीस किसी कौम की तहजीब और तमद्दुन की तस्वीर बनाती है। रियाजी की बदौलत हम अपने तहजीब और तमद्दुन को महफूज कर सकेंगे। किसी कौम की तहजीब किताबों के मुताले के जरिए मालूम की जा सकती है। रियाजी तमाम तहजीबी आर्ट, मौसीकी, शायरी, ड्राइंग, पेंटिंग, तराशी और आर्किटेक्चर वगैरह की जान है। रियाजी की किताबें भी तहजीबी मालूमात को फराहम कर सकती है और रियाजी के मालूमात इन तहजीबी मालूमात को रियाजी के नई नस्ल तक पहुंचा सकते हैं। नेक्स्ट आइए, ऑब्जेक्टिव्स, मारूजात क्या है। उससे पहले हम समाजी इक़दार के बारे में पढ़ेंगे। रियाजी की समाजी इक़दार समाजी साख्त को बरकरार रखने और मुनज़्ज़म करने में रियाजी मददगार होती है। हर फर्द समाज का एक रुकन होता है, इसलिए रियाजी की इफादी इक़दार और समाजी इक़दार एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं। समाजी इदारे, बैंकिंग, रेलवे, पोस्ट ऑफिस, इंश्योरेंस कंपनियां, सनती इदारे, ज़राए हमल व नकल, गर्ज के समाज के लिए मुफीद इदारे समाजी इदारे कहलाते हैं। अब आइए ऑब्जेक्टिव्स, मारूजात। मारूजात कॉग्निटिव डोमेन है, कॉग्निटिव डोमेन, इफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन है। लेकिन उससे पहले हम मारूजात की तकसीम के बारे में, है कितने किस्म के मारूजात। एक है तालीमी मारूजात,
दूसरे है हिदायती मारूजात। तालीमी मारूजात में बच्चे क्या सीख रहे हैं और ये लॉन्ग टर्म गोल्स होते हैं। हिदायती इमीडिएट आउटकम, कमरे जमात की तदरीस के दौरान बच्चे में जो मुतवक्के बर्ताव की तब्दीली हम समझते हैं, तब्दीली लाने की कोशिश जो करते हैं, उसको हम इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स बोलेंगे। ये इमीडिएट आउटकम रहता, और वो जो एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो लॉन्ग गोल है, उसके लिए बहुत ज्यादा वक्त लगता। डॉक्टर एस बेंजामिन एस ब्लूम्स ने 1956 में तीन किस्म के इलाकों को या तीन किस्म की कैटेगरी को बतलाया, जिसको कॉग्निटिव डोमेन, इफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन कहेंगे। वकूफ यानी कॉग्निटिव डोमेन का ताल्लुक जहनी महारतों से होता है। उसी तरह इफेक्टिव डोमेन या तासुराती इलाके का ताल्लुक बच्चे के एहसासात, फीलिंग से, जज्बात से, रवैये से होता है। उसके बाद साइकोमोटर डोमेन, ये नफ्सी व हरकी इलाका, महारत, तबाई महारत, जोड़ तोड़ की सलाहियत, इस पर मुश्तमिल होती है। अब आइए देखिए कॉग्निटिव डोमेन। 1956 में डॉक्टर बेंजामिन एस ब्लूम्स ने वकूफी इलाका, जिसको जहनी इलाका कहा गया, उसकी वजाहत से रिलेटेड उन्होंने 6 स्पेसिफिकेशंस, 6 तसरीहात को जाहिर की, जिसको लॉरेन एडरसन ने 2001 में तब्दील किया। नाउन से, इस्म से, फेल की शक्ल में, एक्शन की शक्ल में। पहले इनिशियल स्टेज में वो इस्म की शक्ल में थे। वो था नॉलेज, कॉम्प्रहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस, इवैल्यूएशन। ये नाउन फॉर्म या इस्म की शक्ल में थे। 2001 में इसको रिवाइज किया गया और इसको वर्ब फॉर्म में लाकर नॉलेज के प्लेस पे रिमेम्बरिंग लिया गया। कॉम्प्रहेंशन, जुमलों को अदा करना, यहाँ पर फहम के ताल्लुक से लिया गया। उसके बाद एप्लीकेशन, इंतबाही सलाहियत, यहाँ पर अप्लाइंग, इत्तलाफ करना, इत्तलाफ करते रहना, अप्लाइंग, एनालाइजिंग, तज्जिया करना। उसके बाद सिंथेसिस को निकाल कर इवैल्यूएशन लिया गया और इवैल्यूएशन के प्लेस पे क्रिएटिंग लिया गया। ये चेंजेस जो आए 2001 में लॉरेन एंडरसन ने किया। उसके बाद इफेक्टिव डोमेन, इंटरेस्ट, एटीट्यूड, रिस्पॉन्डिंग, वैल्यूइंग, ऑर्गेनाइजेशन, कैरेक्टराइजेशन, यानी ये तासुराती इलाका है। उमूमन इसको रिमोट मेमोरी के तौर पर जाना जाता है। रिमोट मेमोरी जो होती है, बगैर सोचे समझकर जो पढ़ना जो होता है, वो इससे रिलेटेड समझा जाता है। पहला तो है, वो तो कॉग्निशन है, जहनी इलाके को इस्तेमाल करना है। वहां पर रूट मेमोरी नहीं आ सकती, यहाँ पर हो सकता, क्योंकि ये झुकता है, इंक्लाइंड होता है। उसके बाद है साइकोमोटर डोमेन। यहाँ पर नफ्सी व हरकी इलाका, मोटर स्किल्स काम करना शुरू करते हैं। इसमें हम इमिटेशन, तकलीद बोलेंगे। पहले कॉपिंग होती, नकल करना होता। जब नकल करना मुस्तकिल हो जाता, उसको हम इमिटेशन या तकलीद बोलेंगे। उसके बाद प्रिसीशन, सहित या एक्यूरेसी या करेक्टनेस के ताल्लुक से लिया जाता है। आर्टिकुलेशन को वजाहत बोला गया। मैनिपुलेशन को जोड़ तोड़ की सलाहियत बोली गई। उसके बाद नेचुरलाइजेशन, फितरतियत, और स्किल, महारतें। नेक्स्ट, रियाजी के तालीमी मेयारात, एकेडमिक स्टैंडर्ड्स। आरटी 2009, एनसीएफ 2005 और स्कूल करिकुलम फ्रेमवर्क 2011 के मुताबिक मखसूस कमरे जमात में तुलबा से मुतवक्के महासिल
علمی معیارات ہوتے ہیں، وہی علمی معیارات حسب ذیل کی شکل میں آپ کو بتلائے گئے۔ ریاضی کے لیے 5 علمی معیارات جس کو اکیڈمک اسٹینڈرڈز کہا گیا۔ پہلا ہے پرابلم سالونگ، مسئلے کا حل۔ دوسرا ریزننگ پروف، استدلالی ثبوت۔ تیسرا ہے کمیونیکیشن، اظہار خیال۔ چوتھا ہے کنیکشنز، ربط۔ پانچواں ہے ویژوائلائزیشن اینڈ ریپرزنٹیشن۔ مسئلے کا حل وہ ہے جو بچوں کو اپنے سیکھے ہوئے تصورات کو نئے یا مشکل حالات سے جوڑتے ہوئے اپنی بنیادی مہارتوں کو استعمال کر کے اندرون یا بیرون مدرسہ درپیش مسائل حل کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ استدلالی ثبوت، کسی بھی سطح پر ریاضی کی کتاب میں نئے باب، نئے چیپٹرز کو متعارف کرتے وقت چند حقائق کو پیش کرنا فطری عمل ہے۔ اس طرح معلوم ہوتا ہے کہ ریاضی کے سابقہ تصورات اور نئے تصورات کے درمیان نئے تعلقات پیدا کرنے کا عمل استدلالی فکر کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاضی کے تصورات کے تسلسل کا فہم حاصل کرنے میں ان تصورات کے درمیان پائے جانے والے استدلال کے انداز بھی اہم ہیں۔ مختصر یہ کہ استدلالی سوچ کون سی چیز کس وجہ سے واقع ہوئی ہے جاننے کے لیے کی جانے والی سوچ ہے۔ مثال کے طور پر ایک نقطہ یا مرکز کے اطراف مکمل 360 ڈگریز کا زاویہ ہوتا ہے، یہ حقیقت ہے۔ اس کی مدد سے 3 اگزامپل میں بتلایا گیا، خط مستقیم یا مکمل زاویے کو 2 مساوی حصوں میں تقسیم کرتا ہے۔ ایک خط مستقیم مکمل زاویہ کتنا ہے؟ 360 ڈگریز ہے، اس کو 2 مساوی حصوں میں تقسیم کرتا ہے۔ آپ کو فگر میں بتلایا گیا 180۔ اسی طرح ایک مثلث کے تینوں زاویوں کا مجموعہ جو 180 ڈگریز ہوتا ہے، اس کو بھی اگر ہم اضلاع کو سیدھا کر دیے تو وہ ایک خط مستقیم بنتا ہے۔ اسی طرح ایک 4 ضلعی کے راسوں سے کھینچے جانے والا وتر اس کو 2 مثلثات میں تقسیم کرتا ہے۔ پھر مثلثات کو سیدھا کر دو، ایک اسٹریٹ لائن بن جاتی ہے، 2 اسٹریٹ لائن 180 + 180۔ اس کے بعد اظہار خیال، کمیونیکیشن، یا اس کو ترسیل بھی بولیں گے۔ اکتسابی عمل میں ایک فرد اس وقت دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس نے کیا سیکھا ہے جبکہ اس کے سیکھے گئے موضوعات سے متعلق مواد کو پڑھنا، لکھنا، وضاحت کرنا جیسے امور انجام دہی دینے پر ہی وہ کسی حد تک فہم حاصل کیا ہے، اپنے آپ تصدیق کر سکتا ہے۔ اس لیے ریاضی کے اکتساب کے موقع پر طالب علم کو اظہار خیال کرنے کے برابر کے موقع دیے جانے چاہیے۔ اس سے مراد اپنے تجربات کی بنیاد پر ضروری علامتیں، مثالوں سے وضاحت کرنا اور اختصار سے بتلا سکنا۔ اس کے لیے درسی کتابوں میں مشاغل، ایکٹیویٹیز، مشق، ایکسرسائز اور اطلاق شامل کرنا ہے، اپلیکیشن شامل کرنا ہے۔ مثال نمبر 1 ایگزامپل میں دیا گیا 5x⁻³ اس میں طالب علم عددی ضریب، اساس اور قوت کی نشاندہی کرتا ہے۔ دوسرا، اے کی عمر اس کے والد کی عمر سے نصف سے 3 سال کم ہے، اس کو مساوات کے ذریعے ظاہر کرو۔ اس قسم کی مثالیں بھی اظہار خیال سے تعلق رکھتی ہے۔
نیکسٹ تعلق پیدا کرنا یا ربط پیدا کرنا یا تعلق بتلانا. ریاضی ایک دوسرے سے باہمی تعلق رکھنے والے اجماع یونین، اجماع کے معنی یونین، یونین سے ہے. بچے اسی وقت آسانی سے اکتساب کر سکتے ہیں جبکہ ریاضی کے مختلف تصورات کے درمیان تعلق اور ریاضی کی مختلف شعبوں میں باہمی تعلق سے جانکاری ہو. بصری نمائندگی سے مراد بچے غیر گروہی ماتیات یا ایک جدول کو پڑھ کر سمجھ کر مفصل وضاحت کرنا ہی نہیں بلکہ وہ سمجھے ہوئے معلومات کو تصویری ترسیم یا معلوماتی خاکہ یا دیگر طریقوں سے وضاحت کر کے ان کی بتائی ہوئی تفصیلات کے درمیان تعلقات کی وضاحت کرنا. اب آئیے طریقے تدریس. ریاضی کی طریقے تدریس، چند اہم طریقے تدریس: استقرائی و استخراجی طریقہ ہے، تحلیلی و تالیفی طریقہ ہے، تجربے گاہ کا طریقہ ہے، منصوبائی طریقہ ہے، انکشافی یا ایجادی طریقہ ہے، اس کے بعد ہے مسئلے کا حل. استقرائی طریقہ، اس طریقے کی تائید کرنے والے فرانسس اور پیسٹالوزی ہیں. استخراء کائنات کے حقائق کو ثابت کرنے کا عمل ہے یا مسئلوں کو ثابت کرنے کا عمل ہے. یہ وہ طریقہ ہوتا ہے جس میں مختلف صورتوں یا مشاہدوں سے کوئی اصول، قانون یا عمومیت حاصل کی جاتی ہے. مختصر یہ کہ مثالوں سے ضوابط اخذ کیے جاتے ہیں جبکہ مثالیں قابل قبول ہوں. استقرائی طریقے کو خاص سے عام کی جانب بھی بڑھنا کہا جاتا ہے، معلوم سے نامعلوم کی جانب بڑھنا بھی کہا جاتا ہے، آسان سے مشکل کی جانب بڑھنا بھی کہا جاتا ہے. مثال: تختے سیاہ پر مختلف اقسام کے مثلثات اتار کر طلباء سے کہیں گے کہ ہر مثلث کے زاویوں کا مجموعہ معلوم کرے. تب طلباء زاویوں کی پیمائش کر کے یہ بتائیں گے کہ ہر مثلث کے زاویوں کا مجموعہ 180 درجے آتا ہے جبکہ مثلثات اضلاع کے لحاظ سے مختلف ہیں. اس طرح ہم اندازہ لگا سکتے ہیں یا اس طرح ہم نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ کسی بھی مثلث یعنی 3 ضلعی کے زاویوں کا مجموعہ 180 درجے ہوتا ہے. اس کے بعد خوبیاں، میرٹس. یہ طریقہ نفس مضمون کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے. یہ طریقہ ایک منطقی طریقہ ہے جس سے قوت تجسس میں اضافہ ہوتا ہے. یہ طلباء میں دلچسپی کو فروغ دیتا ہے کیونکہ اس میں معلوم سے نامعلوم کی جانب بڑھتے ہیں. یہ بامعنی اکتساب کی سہولت فراہم کرتا ہے. اس طریقے سے طلباء کی تخلیقی و مخفی صلاحیتیں ابھر کر آتی ہیں. خامیاں: اس طریقے سے نصاب کی تکمیل غیر یقینی ہو جاتی ہے. یہ طویل، وقت ضائع کرنے والا اور بیزار کرنے والا طریقہ ہے. کمرے جماعت کے تمام طلباء کی حصے داری مشکل ہے. استخراجی طریقہ: اس طریقے میں اصول و ضوابط دیے جاتے ہیں، اس کو ایک خاص صورتحال پر استعمال کرنا ہوتا ہے. عام سے خاص کی جانب، ٹھوس سے مجرد کی جانب. خوبیاں: یہ وقت اور محنت کو بچانے والا طریقہ ہے. یہ طریقہ سوالات کو حل کرنے میں
رفتار پیدا کرتا ہے۔ یہ طریقہ قوت یادداشت کو بڑھاتا ہے، جیسا کہ طلباء کو کئی ضوابط، قوانین اور اصول و کلیات کو یاد رکھنا پڑتا ہے۔ خامیاں: یہ طریقہ ذہین و اعلیٰ ذہین بچوں کے لیے مناسب نہیں۔ یہ رٹو یادداشت پر مبنی ہے۔ اس طریقے میں یادداشت پر زیادہ زور اور دباؤ پڑتا ہے، اور صرف ذہین طلباء جس کی قوت یادداشت اچھی ہو وہی اس طریقے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ نیکسٹ، تحلیلی طریقہ تدریس، جس کو تجزیاتی طریقہ یا انالیٹک میتھڈ کہا گیا۔ تحلیل کے معنی توڑنے کے ہیں، یا کسی چیز کو اس کے چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرنا۔ اس طریقے میں دیے گئے سوال یا مسئلے کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرتے ہیں تاکہ آخر میں ایک تعلق کسی معلوم مقدار سے جڑ جائے۔ اس عمل میں ہم شروع کرتے ہیں کہ سوال یا مسئلے میں کیا معلوم کرنا ہے، جس کو ہم نامعلوم بولیں گے۔ اس کے بعد کے مرحلے میں اور موضوع حل پر غور کرتے ہیں جو کسی معلوم مقدار سے جڑ جاتا ہے، اور مطلوبہ نتیجے کو معلوم کر لیتے ہیں۔ یہ طریقہ نامعلوم سے معلوم، مجرد سے ٹھوس اور پیچیدے سے آسان کی جانب بڑھتا ہے۔ یہ طریقہ عموماً ریاضی کے سوالات جو حساب، ارتھمیٹک، الجبرا، علم ہندسہ اور علم مثلث سے تعلق ہے، حل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ مثال میں بتلایا گیا، دو مثالیں دی گئی، اور مثال میں بتلایا گیا کہ سوالات کو کس طرح سے حل کیا جاتا ہے۔ اب آئیے تجربے گاہ کا طریقہ۔ لیکن اس سے پہلے، تجربے گاہ کے طریقے سے پہلے ہم تھوڑی دیر کے لیے رکتے ہیں۔ اب تک جو پڑھے اس میں کوئی چیز نہیں سمجھ میں آئی تو آپ پوچھ سکتے، ورنہ ہم آگے بڑھیں گے۔ اسٹوڈینٹس پلیز ریسپونڈ می۔ اب تک جو پڑھایا گیا یا اسکرین پر جو چیزیں آئی، وہ چیز اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو آپ انٹریکٹ ہو سکتے۔ اسٹوڈینٹس پلیز ریسپونڈ می، نہیں تو ہم آگے السلام بڑھیں گے۔ علیکم سر۔ پی ڈی ایف تو آپ کو آ جاتا؟ ہاں بولیے۔ سر وہ کوگنیٹو ڈومینس کا ایک بار ذرا ریوائز کرے تو اچھا رہتا سر، کیوں بولتے ذرا ہاں امپورٹنٹ ہے نا سر وہ، ہاں بالکل ایک امپورٹنٹ، بار اس سے آپ کی ایکٹیویٹی بھی آتا ہے۔ سنیے غور سے، ذرا۔ پھر وہ اسکرین پہ لینا یا اس کے بارے میں بولنا؟ اسکرین پر تو تھا، پھر لینا کیا اسکرین پہ، یا اس کے بارے میں خالی بولنا؟ سنیں گے آپ؟ خالی اورلی بول دیجیے سر۔ ٹھیک ہے، دیکھیے 1948 میں کوشچن ریز ہوا تھا کہ یہ جو ہم تعلیمی عمل کو اپلفٹ کر رہے ہیں ہندوستان میں، اس کو اپلفٹ کرنے سے پہلے اس کے ایمس اینڈ آبجیکٹیوز کرنا ضروری ہے نا؟ تو ایسے وقت کئی لوگ کئی میتھمیٹیشین، کئی ایجوکیشنسٹ اپنے خیالات کا اظہار کیے، لیکن آخری میں 1956 میں بلومس ٹیکسانومی کی شکل میں 3H 3R 3D کی شکل میں سامنے معروضات آئے، آبجیکٹیوز آئے، جس کو لرننگ آبجیکٹیوز کہا گیا یا انسٹرکشنل آبجیکٹیوز کہا گیا۔ یعنی لرننگ آبجیکٹیوز یا انسٹرکشنل آبجیکٹیوز کے معنی کمرے جماعت میں جب تدریس کی جاتی ہے، کمرے جماعت کی تدریس کے دوران جب تدریس کی جاتی ہے، تب بچوں میں ایکسپیکٹڈ آؤٹ کمز کیا ہونے چاہیے اس کی تفصیل بتلائی گئی۔ تو بنجامن یس بلومس اور اس کے ساتھی کاگنیٹو ڈومین، افیکٹو ڈومین اور سائیکوموٹر ڈومین پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے آبجیکٹیوز کیا ہے اور اس کے اسپیسیفیکیشنز کیا ہے، تصریحات کیا ہیں، وہ بتلائے۔ 1956 میں بی ایس بنجامن ایس بلومس نے کاگنیٹو ڈومین، اس کے تحت آبجیکٹیوز جو بتلائے
मारूजात जो बतलाए वो है नॉलेज, कॉम्प्रहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस, इवैल्यूएशन। यानी जहनी इलाका ये 6 ऑब्जेक्टिव्स का मुहित करता है। लेकिन ये जो बतलाया गया था ये इस्म की शक्ल में था 1956 में। 2001 में ब्लूम्स टेक्सानोमी जो लिखी गई उस पर रिवीजन हुआ, उसको रिवाइज किया गया। रिवाइज करने वाला लॉरेन एंडरसन है। इसने 2001 में डॉक्टर बीएस ब्लूम्स ने जो कॉग्निटिव डोमेन के ऑब्जेक्टिव्स जो दिया था वो नॉन फॉर्म में जो थे उसको टर्न करके वर्ब फॉर्म में लेकर आया। नॉलेज के प्लेस पे उसने रिमेम्बरिंग कहा, कॉम्प्रहेंशन के प्लेस पे उसने नॉलेज कहा, अंडरस्टैंडिंग कहा, एप्लीकेशन के प्लेस पे उसने अप्लाइंग कहा, एनालिसिस के प्लेस पे एनालाइजिंग कहा। अलबत्ता सिंथेसिस को निकाल दिया, सिंथेसिस के प्लेस पे इवैल्यूएटिंग रखा और लास्ट को क्रिएटिंग रखा। इसके बाद इफेक्टिव डोमेन, तासुराती इलाका, ये है इंटरेस्ट, दिलचस्पी, एटीट्यूड, रवैये, रिस्पॉन्डिंग, वैल्यूइंग, ऑर्गेनाइजेशन, कैरेक्टराइजेशन। उसके बाद है साइकोमोटर डोमेन, इमिटेशन, तखलीद करना, एप्रिसिएशन, सेहत या एक्यूरेसी, आर्टिकुलेशन, वजाहत करना, मैनिपुलेशन, जोड़ तोड़ की सलाहियत, नेचुरलाइजेशन। उसके बाद स्किल्स। आपने एक सवाल बहुत ही अच्छा किया। ये सवाल जो किए अभी जो मैं बताया वो उसका सिर्फ आधा हल है। जो आपको ऑब्जेक्टिविटी के हिसाब से होता है उसका सिर्फ आधा हल है। आधा क्या है फिर हल? आधा हल क्या है? अक्सर चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के तीसरे हिस्से में लिखा हुआ जो है पेडागॉजिकल कंसर्न, पूरे के पूरा हिस्सा तदरीसियात से रिलेटेड है, टीचिंग मेथड से रिलेटेड है। ये टीचिंग मेथड जो चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी में ये तमाम दूसरे पेडागॉजीज में रहता, दूसरे मजामीन में जो तरीके तदरीस है रहता। अब जैसा हम मैथमेटिक्स पढ़ रहे, मेथड्स ऑफ टीचिंग मैथमेटिक्स पढ़ रहे, उसमें भी ये तरीके हैं। और अगर हम आगे ईवीएस पढ़ेंगे, साइंस पढ़ेंगे, सोशल स्टडीज पढ़ेंगे तो इसी किस्म के तरीके तदरीस होते, थोड़ा सा आगे पीछे होता। यहाँ पर बतलाने की अहम बात क्या है, एक या दो ऑब्जेक्टिव्स इस तरह के रहते। सुनिए गौर से, ऑब्जेक्टिव अंडरस्टैंडिंग के तहत ये स्पेसिफिकेशन आता है, ये तस्रीह आती है, उसमें एबीसीडी में आंसर देता। तो हमको ऑब्जेक्टिव व्यू अंडरस्टैंडिंग, उसके तहत स्पेसिफिकेशन क्या क्या आ सकते ये जानना जरूरी रहता। हम ये कॉग्निटिव अफेक्टिव साइकोमोटर डोमेन से ऑब्जेक्टिव्स के नेम्स मालूम किए, उन ऑब्जेक्टिव्स के तहत जो सबसेट्स बनते उनको स्पेसिफिकेशंस, तस्रीहात या कॉम्पिटेंसीज बोला गया। उनको जानना भी बहुत जरूरी है। एग्जाम्पल के तौर पर हम बेंजामिन यस ब्लूम्स में कॉग्निटिव में पहले नॉलेज बोले। नॉलेज एक मकसद है, नॉलेज एक ऑब्जेक्टिव है। उसके तहत उसको तहलील करने के बाद उसके तहत दो चीजें हासिल होती है, उनको स्पेसिफिकेशन, तस्रीहात कहा जाता है, जिसको रिकॉल और रिकॉग्निशन कहा गया। याददाश्त और शनाख्त करना, ये तस्रीहात किसके हैं? मालूम, जो हम नॉलेज जो हम बोल रहे, जिसको हम मारूज बोल रहे, ऑब्जेक्टिव बोल रहे, उसके तस्रीहात। उसी तरह दूसरा अगर हम अंडरस्टैंडिंग, फहम को लिए, ये एक ऑब्जेक्टिव है।
اب فہم کے تحت تصریحات اسپیسیفکیشنز کیا آ سکتے؟ تو وہ آ سکتا ڈیفائن کرنا، حقائق بتلانا، درجہ بندی کرنا، ڈسکریمنیشن کرنا، کمپیریزن کرنا. اس کے بعد ہم بولے اپلیکیشن یا اپلائنگ، جو بولے اطلاق. اطلاق ایک آبجیکٹیو ہے، اس کے تحت کمپٹنسیز کون سی آئیں گی؟ پریڈکٹ کرنا، ریزننگ بولنا، کاز اینڈ ایفیکٹ بتلانا، فریمنگ ہائپوتھیسس، انالائزنگ، جرنلائزیشن. اس طرح کے تحت جو آبجیکٹیوز ہے اس کو ہم اسپیسیفکیشن بولیں. ایسا ڈائریکٹ پوچھتا یا نہیں تو ایک سوال ایسا دیتا، عادات 2 4 8 10 ایسا کچھ دے دیتا، سادے عادات. ان عادات کو سعودی و نزولی ترتیب میں بڑھتی ہوئی یا گھٹتی ہوئی ترتیب میں لکھیے. یہ سوال اس معروض کو ٹچ کرتا ہے، یہ سوال اس ایکیڈمک اسٹینڈرڈ کو ٹچ کرتا ہے. ایسے دیتا. آپ اچھا سوال کرے تھے، اس میں ہم جو پڑھے آبجیکٹیوز ہے، اس کے تحت یہ چیزیں بھی ہم کو پڑھنا ہے. تو ہم کوشچن پیپر کریں گے جب وہ تمام چیزیں آ جائیں گی. کلیئر ہوا ڈاؤٹ؟ اسٹوڈینٹس پلیز ریسپونڈ می. جی سر، جی سر، جزاک اللہ سر. آپ دیکھیے تجربہ گاہی طریقہ. علیم صاحب ہیں کیا؟ علیم صاحب ہاں. تجربہ گاہ کا طریقہ ایک طرز عمل ہے جس میں طلباء کے مشاغل کو متحرک کیا جاتا ہے کہ وہ خود سے ریاضی کے لیبارٹری تجربہ گاہ میں نئے نئے ایجادات کریں. اس طریقے میں تجربے کر کے یا مشاغل کروا کر طلباء کی تخلیقی صلاحیتوں کو پروان چڑھائیں. اس طریقے میں طلباء ریاضی کے حقائق، عمومیت، قوانین اور اصولوں کی سالمیت کی تصدیق کرتے ہیں. یہ استقرائی طریقے کا تجربہ یا تجرباتی حصہ ہے اور انکشافی طریقے کا عملی کام ہے. اس طریقے میں ٹھوس سے مجرد کی جانب آگے بڑھتے ہیں. منصوبائی طریقہ. اس طریقے کے موجد کے طور پر ڈاکٹر کلک پیٹرک کو جانا جاتا ہے. اس طریقے کی بنیاد عمل کے ذریعے اکتساب کے جدید نظریے پر قائم ہے، جس کی تشکیل و ترتیب امریکی ماہرین تعلیم و نفسیات جان ڈیوی نے کی. منصوبائی طریقے کے مراحل: حالات کو فراہم کرنا، منصوبے کا انتخاب کرنا، منصوبے کی منصوبہ بندی، منصوبے کی عمل آوری، منصوبے کی جانچ اور منصوبے کی ریکارڈنگ. اس کے بعد پرابلم سالونگ میتھڈ، مسئلے کے حل کا طریقہ. مسئلے کے حل سے مراد مسئلے کی تعریف کا عمل، مسئلے کی وجوہات کا تعین اور اس کے حل کے لیے متبادل ترجیحات و شناخت کو مد نظر رکھتے ہوئے حل کا نفاذ عمل میں لانا. درس و تدریسی عمل میں مسئلے کے حل کا طریقہ طلباء کو حقیقی دنیا سے جڑے مسائل کو شراکتی انداز اور تنقیدی انداز کے ذریعے حل کرنے کے مواقع دینا چاہیے. جارج پولیا کو فادر آف ماڈرن میتھمیٹیکل پرابلم سالونگ سے جانا جاتا ہے. جارج پولیا. اس کے بعد آئیے انکشافی طریقہ، یورسٹک میتھڈ یا ڈسکوری میتھڈ. یونانی زبان کے لفظ یورسکو سے اخذ کیا گیا، جس کے معنی آئی ڈسکور آئی فائنڈ کے ہیں. اس طریقے کے موجد کے طور پر ایچ ای آرمسٹرانگ کو جانا جاتا ہے، یعنی انکشافی طریقہ بتلانے والا ایچ ای آرمسٹرانگ ہے. لیکن اس طریقے کی بنیاد
فطرت پر ہے، مسئلے فلسفے فطرت پر ہے، جس کو روسو نے معلوم کیا۔ اس نے کہا نیچر از دا فرسٹ ٹیچر آف چائلڈ، بچہ فطرت ہی بچے کا پہلا معلم ہوتا ہے۔ اس کے بعد اوپر بتائے گئے طریقوں کے علاوہ دوسرے طریقے بھی ہے، ای ایل پی ایس، سی ایل پی، فائی ماڈل، کولیبریٹو اپروچ، کوآپریٹو اپروچ، برین اسٹارمنگ، کنسٹرکٹیوسٹک اپروچ۔ اس کی تفصیل ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے، اور یہ کلاس جیسے ہی ختم ہوتی میں ابھی جو آپ کو اسپیسیفکیشنز، آبجیکٹو اور اسپیسیفکیشن جو بتلایا علیم صاحب کے ذریعے آپ تک آ جاتے، وہ پڑھیے۔ نیکسٹ کلاس میں اس پر ڈسکس کریں گے ہم، کوئی چیز نہیں سمجھ میں آیا تو پوچھ سکتے۔ موسٹ امپارٹینٹ ہے ایک بھی ڈائریکٹ آتا کہ اس کے اسپیسیفکیشن کیا ہے، انڈائریکٹ کیا آتا ایک تصریح دے دیتا، ایک جملہ دے دیتا کس سے ریلیٹڈ ہے۔